अस्सलाम वालेकुम। आज आपको आसान कारोबार कार्ड के लिए अप्लाई कैसे करना है वो बताते हैं। सबसे पहले आपने गूगल पर जाना है और यहाँ पर लिखना है आपने आसान कारोबार कार्ड लॉगिन। आपके सामने ये आ जाएगी ई खिदमत मरकज़ एक्सेस कारोबार कार्ड। यहाँ पे इस तरह का फॉर्मेट आ जाएगा। आपने यहाँ पे रजिस्टर करना है, रजिस्टर नाउ। और यहाँ पर आपने सबसे पहले अपना नाम लिखना है, फादर का नाम लिखना है, अपना शनाख्ती कार्ड नंबर लिखना है, डेट ऑफ बर्थ डालनी है, फिर उसके बाद आपने यहाँ पर इसको कार्ड CNIC इशुएंस डेट, जब CNIC इशू हुआ था तो वो आपने उसकी डेट डालनी है। वो कार्ड पर लिखी हुई होगी, CNIC पर लिखी होगी इशुएंस डेट 2000। जैसे मेरी है 9/6/2016 और फिर उसकी एक्सपायरी डेट डालनी है 6/2026। उसके बाद आपने यहाँ से नेटवर्क, आपका जो भी नेटवर्क है, मोबलिंक है, टेलीनॉर है, यूफोन है, वारिद है, जोंग है, फिर यहाँ पे आपने पासवर्ड लिख देना अपना, जो भी आप पासवर्ड लगाना चाहें। फिर दोबारा पासवर्ड को कंफर्म करना है। उसके बाद दोनों पासवर्ड एक जैसे हैं, ये पढ़ा लिखा गया है। अब ये आप रजिस्टर, यहाँ से बटन दबाएंगे, आप रजिस्टर हो जाएंगे। यहाँ से बटन दबाएंगे, ये आप रजिस्टर हो जाएंगे। उसके बाद यहाँ पे एप्लीकेशन जेंडर, अपना जेंडर लिखना है, मेल, फिर एड्रेस लिखना है, मुल्तान सिटी, जेंडर लिखना है। उसके बाद ये अपना एड्रेस लिखना है, प्रोविंस, डिवीज़न, डिस्ट्रिक्ट, तहसील, फिर यहाँ पे नेम ऑफ इंडिपेंडेंट्स लिखने हैं, अपनी एजुकेशन लिखनी है, फिर एक्सपीरियंस लिखना है, जो काम आप कर रहे हैं उसमें कितना एक्सपीरियंस है। फिर वो जो एम्प्लॉयमेंट स्टेटस है इसमें लिखना है कि आप आजकल कोई काम कर रहे हैं, नहीं कर रहे, या कर रहे हैं वही काम कर रहे हैं जो आप करना चाहते हैं।
پھر اس کو سیو کر کے آگے نیکسٹ کر دینا. پھر کاروبار کی تفصیل دینی ہے. ادھر بزنس سٹیٹس میں یا آپ کا خود کا اکیلے کا بزنس ہے یا پارٹنرشپ ہے یا کوئی کمپنی ہے. ہمارا خود کا ہے, ٹریڈنگ کا ہے. اور یہ ڈیٹ جب آپ نے شروع کی, اگر آپ کو ڈیٹ کا ابھی آپ نے نیا کاروبار شروع کرنا ہے تو پھر آج کی ڈیٹ ہی, جس دن آپ اپلائی کر رہے ہیں اسی دن کی ڈیٹ لکھ دینی ہے. پھر یہاں پہ کاروبار کا نام لکھنا ہے. اچھا, جس سے وہ بینک آف پنجاب کانٹیکٹ کرے گا وہ والا نمبر لکھنا ہے. یہاں پہ آپ نے اس کا نام لکھنا ہے, اس کا نمبر لکھنا ہے, پروونس لکھنا ہے, ڈویژن لکھنا ہے, ملتان تحصیل لکھنی ہے, نیشنل ٹیکس نمبر لکھنا ہے, انٹین نمبر لکھنا ہے. اگر آپ کا نہیں بھی بنا ہوا کوئی مسئلہ نہیں ہے, آپ نے یہاں 000 لکھ دینے. پرسنل نیم, کاروبار کا آتا, آپ کی دکان رینٹ کی ہے یا جو بھی ہے. اس کی تو خود کی دکان تھی, میں نے اپلائی کی ہے. ٹھیک ہے, اور بزنس رجسٹریشن نو کر دینا. اس کے بعد لکھ دینا کریانہ اسٹور, جو بھی آپ نے کام کرنا ہے اس کا لکھ دینا ہے. ادھر ساری ڈیٹیل لکھ دینی ہے, پروڈکٹس کیا ہیں, سروس کیا ہیں. پھر نیا اگر کاروبار ہے تو 00 لکھ دینا ہے. ٹھیک ہے, اس کے بعد آپ نے جی لون کی ڈیٹیل, کتنا لون لینا ہے. 10 لاکھ میں نے لینا ہے, میں نے 10 لاکھ لکھا ہوا ہے. باقی سارا پھر یہاں ڈاکومنٹس میں آ جائیں گے. ڈاکومنٹیشن میں اس میں آپ نے شناختی کارڈ کے سامنے کی حصے کی تصویر یہاں پہ اپلوڈ کرنی ہے, اور پھر شناختی کارڈ کے پچھلے حصے کی تصویر آپ نے اپلوڈ کرنی ہے. بعد پھر سبمٹ کر دینا. یہ آپ نے سبمٹ کر دینا. یہ آپ سے انڈر ٹیکنگ لیں گے, ایسے آگے بڑھیں. ٹھیک ہے, اب یہ آپ کا جی یہ ساری تفصیل لکھی ہوئی ہے. ٹھیک ہے, اس کو آپ نے کلک کر دینا. اب یہاں پر OTP آئے گا, یہ OTP آپ نے ڈالنا ہے.